मूव किए जाएं इमीडिएटली. और डिससेटिस्फाइड की का रीजनेबल पर्सन टेस्ट कि जिस माहौल में हम रहते हैं, जिस माहौल में हमने परवरिश की, हमारा जो वर्किंग एनवायरनमेंट है उससे थोड़ा सा बेहतर होना चाहिए ऑलवेज. कि इंसान जो है ही फील्स मोर कंफर्टेबल एट वर्क देन एट होम, सो ही लाइक टू स्पेंड मोर टाइम एट वर्क. अब मैं अमेरिका में रहता हूँ तो उन्होंने जो ऑफिसेज और दफातर वगैरह जो हैं वो इस तरह किए हुए हैं कि दे आर एक्चुअली मोर बेटर देन पीपल्स होम्स. So people would rather stay in the office than go home. So that's a given. But अगर आपको ये मिल भी जाता है, it doesn't mean that you will be satisfied. Satisfaction एक और बला है. अब वो कहाँ से आती है? But before I move to the satisfaction, let me talk about some of the things that you can do immediately. ये तो बहुत छोटी छोटी इन्वेस्टमेंट्स हैं कि आप लाइटिंग और वेंटिलेशन और वो और ओजोनाइजर्स वगैरह लगा लें कि वो पॉजिटिव आयंस नेगेटिव आयंस को कैंसिल करते रहें. तो और you need flowers, you need more stuff on the walls. मुख्तलिफ थीम्स आपकी हो रही, जो प्रोजेक्ट्स हो रहे हैं, आपके जो स्कीमेटास बन रहे हैं, आपके क्लाइंट्स आ रहे हैं, कहीं ट्रैकिंग होनी चाहिए लोगों की परफॉर्मेंस की, कहीं गोल्स होने चाहिए कि हर को पता हो कि व्हाट आर वी वर्किंग टुवर्ड्स, और उनकी नजर पड़ती रहे उसके ऊपर और उसको चेंज करते रहे. ये नहीं कि एक दफा लगा के भूल गए, उसमें काफी जान मारनी पड़ती है. और ये जान कहाँ से आएगी? आई कम टू दैट कि एनर्जी क्राइसिस क्यों है पाकिस्तान में और दूसरी जगह इतना क्राइसिस क्यों नहीं है. आई कम टू दैट इन अ मिनट. बट द इम्पोर्टेंट थिंग इज कि इसको हम डिस्काउंट नहीं कर सकते. बट हैविंग सेड दैट, जब मैं अमेरिका में हवाई में था तो मैंने वहाँ प्रिजनर्स के साथ काम किया था, कोई 150 प्रिजनर्स के साथ, मोस्टली फीमेल्स, और उनकी एनवायरनमेंट इससे बहुत ख़राब थी ज़्यादा इस दफ्तर से, मगर वो भी बहुत अच्छा आला काम करके देते थे. तो ये नहीं है कि अगर एनवायरनमेंट ख़राब है तो काम ख़राब होगा या आप उसको ओवरकम नहीं कर सकते. मगर ये ज़रूर है कि अगर एनवायरनमेंट अच्छी है तो ज़रा ज़िंदगी आसान हो जाती है और उसमें कोई हर्ज नहीं है. तो जहाँ तक कंपनी के रिसोर्सेज हैं और जहाँ तक कंपनी अफोर्ड कर सकती है, उसको हर वक्त एक बजट रखना चाहिए कि साहब हमने इसको बेहतर करना है, हमारी वर्किंग कंडीशंस को बेहतर करना है. ये एक स्वेट शॉप नहीं होनी चाहिए, ये एक एक्सप्लॉयटेटिव जगह नहीं होनी चाहिए कि लोग आके तंगी में बुरे हालात में गंदगी में काम कर रहे हैं. मुझे बहुत अच्छा लगा कि यहाँ शूज नहीं है और ये कल्चर बन गया. एंड आई थिंक वन ऑफ द वर्स्ट थिंग्स पीपल डू इन आवर कंट्री इज हम इंडोर शूज लाते हैं, घरों में भी जूते लोग लाते हैं. आई थिंक इट गलासत है, इट इज नापाक, इट इज बैड, यू शुड जस्ट गेट आउट ऑफ दैट. बट आई एम वेरी हैप्पी कि आपने ये किया. अनदर हमारे मुआशरे में कल्चरल जो एनवायरमेंटल जो फैक्टर है, हम ऊंचा ऊंचा बोलते हैं, हम लोगों की स्पेस को रिस्पेक्ट नहीं करते. अगर आप फार ईस्ट जाएं, थाईलैंड जाएं, इंडोनेशिया जाएं, लोग बहुत हल्की नरमी आवाज से एक दूसरे से बोलते हैं और ऊंचा ऊंचा. और अगर आप नॉर्थ जाएं, लाहौर वगैरह में, वहाँ और भी ऊंचा बोलते हैं लोग. सो एक कल्चरल है इशू वॉइस का. आप ईरान चले जाएं, बहुत नरमी से बोलते हैं लोग. हिंदुस्तान चले जाएं, वहाँ भी थोड़ा बहुत नरमी से बोलते हैं, मगर वो भी हमारी तरह. मगर फार ईस्ट आप चले जाएं, यूरोप चले जाएं, जर्मनी, स्पेन, फ्रांस, स्पेन में ज़रा ऊंचा ऊंचा बोलते हैं, इटली में बहुत ऊंचा बोलते हैं और बिल्कुल करीब आके ऊंचा ऊंचा बोलते हैं. आप स्कैंडिनेविया चले जाएं, हॉलैंड चले जाएं, वहाँ नरमी से बोलते हैं. खासतौर पे जो बिजनेस एनवायरनमेंट है बहुत हल्का बोलते हैं. तो ये आपको प्रैक्टिस करना चाहिए कि आप एक दूसरे से नरमी से बोलें और स्पेस का ख्याल रखें, बिकॉज हर एक को एक अपनी प्राइवेसी चाहिए होती है. और जब इतने क्लोज क्वार्टर्स में आते हैं तो आपकी जो प्राइवेसी वो इन्वेड होती है, तो यू फील अनकंफर्टेबल. उससे क्या इरिटेशन होती है, फिर एग्रेवेशन होती है, फिर एंगर वगैरह और चीज़ें, फिर कॉन्फ्लिक्ट शुरू हो जाता है. सो वी नीड टू, ये आपको आई थिंक इंट्यूटिवली भी आपको पता है कि ये करना चाहिए और इसको इंकरेज करें, इसका एक नॉर्म बना दें. और ये स्टार्ट होगा आपके जो सुपरवाइजर्स वगैरह हैं, वो इस बिहेवियर को जब करेंगे तो वो कॉपी होता है, सारे लोग रोल मॉडलिंग करते हैं और आगे कॉपी होता है. सो इस पर मैं ज़्यादा नहीं अब टाइम गुजारना चाह रहा. आई वॉन्ट टू फोकस मोर ऑन दिस गेम
کہ یہ جو موٹیویشن ہے، اونرشپ ہے، ایک انسان کہہ سکتا ہے صبح اٹھ کے کہ بھائی اتنے پیسوں میں تو یہی ہوگا، آپ مجھے جو تنخواہ دے رہے ہیں اس میں تو مجھے یہ کام کرنا ہے، یہ کام کرنا ہے، یہ کام کرنا ہے۔ اچھا، دو چیزیں میں آپ کو اور بتا دوں کہ کمپنیز جو ہیں وہ گرو کرتی ہیں اس طرح کر کے، اور وہ مختلف سٹیجز میں سے گزرتی ہیں۔ جب یہ کمپنی یہاں تھی تو اس کا جو سب سے پہلا جو ڈرائیور تھا وہ تھا سروائیول۔ اس کمپنی کو اور ریحان کو ان کے ذہن میں ایک ہی چیز تھی، ہاؤ ڈو آئی سروائیو، ہاؤ ڈو آئی میک شیور کہ جو میرا ریونیو ہے اٹ از مور دین مائی ایکسپینسز۔ اور یہ ان کی ایک ڈیلی اسٹرگل تھی، ان کا اور کوئی پرائیورٹی نہیں ہو سکتی اس وقت، کیونکہ جب آپ سروائیول کی جنگ لڑ رہے ہیں، جب اپنا پیٹ جیسے ایک جانور ہوتا ہے، ایک انسان ہوتا ہے، وہ دیکھتا ہے کہ بھی رات کو مجھے جانور نہ کھا جائے، مجھے کل تک کھانا مل جائے، تو وہ اس کی جو ساری جو انرجی ہوتی ہے وہ وہیں انوالو ہوتی ہے، وہ آگے کی سوچ ہی نہیں سکتا۔ ایک دفعہ آپ سروائیول سٹیج سے نکلتے ہیں اور جب لوگ اور آنے لگ جاتے ہیں اور آپ میں تھوڑی سی فائنینشیل سیکیورٹی ہوتی ہے، آپ منتھ ٹو منتھ سے چھوڑ کے اب آپ کوارٹر ٹو کوارٹر پہ آ جاتے ہیں یا ایئر ٹو ایئر پہ آ جاتے ہیں، تو تھوڑی سی آرگنائزیشن میں کمپلیکسٹی آ جاتی ہے، کمپلیکس ہو جاتی ہے۔ اگر آپ ایک سول پروپرائٹر ہیں اور آپ نے 2-3 لوگ رکھے، وہ بڑا سمپل اسٹرکچر ہوتا ہے۔ اب جب جیسے 4 سے 8 لوگ آ گئے، اس کی کمپلیکسٹی جو ہے وہ ڈبل نہیں ہوئی، وہ 10 ٹائمز انکریز ہو گئی، کیونکہ وہ جو 4 جو بعد میں آئے ہیں ان کا جو انٹریکشن کی جو کمبینیشنز ہیں وہ انفائنائٹ ہو جاتی ہیں۔ پہلے آپ کی انٹریکشن کی کمبینیشن صرف 3 تھی، جب آپ 4 اور لوگ کو لے آئیں گے تو اس کی کمبینیشن بہت زیادہ ہو جاتی ہیں، 8 فیکٹوریل ہو جاتا ہے۔ دیٹ مینس 8 ملٹیپلائڈ بائی 7 ملٹیپلائڈ بائی 6 ملٹیپلائڈ بائی 5 ملٹیپلائڈ بائی 4 ملٹیپلائڈ، یہ ہو جائے گا۔ اور آپ ایک شخص کو اور لاتے ہیں تو وہ 9 ملٹیپل، سی دا وے اٹ جسٹ انکریزز ان کمپلیکسٹی۔ تو اس کمپلیکسٹی کو مینیج کرنے کے لیے آپ ایک بہت کانشیس ایکٹیویٹی کرتے ہیں جس کو کہتے ہیں انسٹیٹیوشنلائز۔ انسٹیٹیوشنلائز کا مطلب کہ آپ نے آرگنائزیشن کے اندر ایک اسٹرکچر لانا ہوتا ہے۔ اب پرابلم یہ ہوتا ہے کہ جب آپ یہاں سے جمپ کرتے ہیں انٹرپرینوریل سے انسٹیٹیوشنلائز، تو لوگ راضی نہیں ہوتے، ریزسٹ، کیونکہ ان کو ایک عادت پڑ گئی ہوتی ہے۔ عادت کی ان کو چیز کی پڑ جاتی ہے کیونکہ انسان کی فطرت ہے کہ وہ اپنی کمفرٹ زون میں رہتا ہے، وہ چاہتا ہے کہ میں اپنی کمفرٹ زون میں ہوں۔ اب اس نے آ کے کام شروع کیا، اس کا ہاتھ بیٹھ گیا، اس کا ایک روٹین بن گیا، وہ آتا ہے روز، بھائی کیا حال ہے، یہ ادھر آ کے بیٹھ جائے گا، ادھر چلا جائے گا، وہ کام کرے گا، وہ فٹافٹ اپنی کمفرٹ زون میں آ جاتا ہے۔ جب آپ کوئی چینج لاتے ہیں اس کی زندگی میں، اس کو انسٹیٹیوشنلائز کرتے ہیں، اس کو اسٹرکچر دیتے ہیں، وہ اس کو ریزسٹ کرتا ہے۔ مگر ریالٹی یہ ہے کہ اگر یہ آپ کا کمفرٹ زون ہے تو یہاں کہیں آپ کی ہیپینس ہے جو سکسیس کے ذریعے آتی ہے۔ وہ سکسیس کی ڈیفینیشن ہر انسان کی اپنی ہوتی ہے، کوئی یونیورسل ڈیفینیشن نہیں ہے سکسیس کی، مگر یہ ضرور ہے کہ یہ دائرہ ہیپینس تھرو سکسیس اور یہ جو ہے ان دونوں کے بیچ میں ایک گیپ ضرور ہے۔ اور اصلیت ریالٹی یہ ہے کہ یہ جو سکسیس والا جو دائرہ ہے یہ کبھی بھی آٹومیٹکلی یہاں نہیں آئے گا اور نہ یہ کبھی یہاں جائے گا، ان دونوں میں ایک گیپ رہتا ہے۔ یعنی کہ اگر آپ یہ چاہتے ہیں تو آپ کو اپنے کمفرٹ زون سے نکلنا ہے۔ جب تک اس چیز کا کسی کو احساس نہیں ہوگا تو وہ ہر وقت اس کی ٹینڈنسی رہے گی کہ وہ یہاں واپس آ جائے، واپس آ جائے، واپس آ جائے۔ مگر ایک دفعہ کسی کو احساس ہوتا ہے کہ یار میں تو اپنے کمفرٹ زون سے لڑ رہا ہوں، مجھے تو یہاں جانا ہے، پھر وہ ڈسکمفرٹ میں رہ کر آگے جائے گا۔ یہ جو گیپ ہے اس کو ہم کہتے ہیں پرفارمنس۔ پرفارمنس کہاں سے آتی ہے؟ ایک تو اللہ نے آپ کے اندر ایک پوٹینشیل ڈالا ہوا ہے، یہ فکسڈ ہے، آپ اس کے ساتھ کچھ کر نہیں سکتے۔
ایک پوٹینشیل ہے. ایک آدمی ہے وہ پروگرامنگ کر سکتا ہے, اس کا پوٹینشیل ہے, دوسرا پروگرامنگ